बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, मैं हूं जाहिद फारूक अपने यूट्यूब चैनल के साथ। नाजरीन इकराम, एक ऐसा राज जिस इंसान ने पा लिया वो हमेशा कामयाबी की तरफ जाता है, नाकामी उसको छू भी नहीं सकती। वो राज कौन सा है, इस पे हम बहस करेंगे, उस राज को खोजने की कोशिश करेंगे, उस राज को जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, आपने कभी देखा है मकनातीस? उसकी खासियत यह है कि वो कशिश की ऐसी लहरें पैदा करता है जिससे उससे मुताबिकत रखने वाली चीजें उसकी तरफ खींची चली आती हैं। अल्लाह ताला ने अगर हम देखें तो इंसान के अंदर दो किस्म के एहसासात भी पैदा किए हैं। एक हैं अच्छे एहसासात और एक हैं बुरे, मस्बत और मनफी एहसासात। इसको आप चाहे इस हवाले से लें कि दो राहें हैं, एक अच्छी राह है, एक मनफी या बुरी राह है। आप इसको इस हवाले से भी ले सकते हैं कि शुरू से दो कुव्वतें आपस में मुतहर्रक नजर आई हैं, उनकी आपस में जंग होती रही, एक बदी की कुव्वत और एक नेकी की कुव्वत। इसी तरह इंसान के अंदर भी दो किस्म के एहसासात होते हैं, मुस्बत एहसासात या मनफी एहसासात। अब मुस्बत एहसासात कौन से हैं? अच्छी चीजें सोचना, अच्छे ख्यालात दिल में लाना, प्यार मोहब्बत और इन सारी चीज़ों का जज्बा, किसी के लिए अच्छे ख्यालात का इजहार, अच्छी सोच रखना। और मनफी गम, गुस्सा, तकलीफ, ये सारी चीज़ें, ये सारे एहसासात या तो मुस्बत हो सकते हैं या मनफी। ये दो ही सूरतें हैं, कोई दरमियानी सूरत है नहीं इसकी। अब इंसान पे डिपेंड करता है कि वो कौन सी किस सूरत को अपनाता है। क्या वो अपने जहन में अच्छे एहसासात को लेके आता है या मनफी एहसासात को? अब मैं उस राज पे आता हूं, फिर उसके हवाले दूंगा। वो राज क्या है? वो यही है जो कानूने कशिश है। जिस तरीके से मैंने मकनातीस की आपको मिसाल दी कि मकनातीस का काम यही है कि वो अपने से मुताबिकत रखने वाली चीजों को अपनी तरफ कशिश करना शुरू कर देता है। इसी तरह दो किस्म के जो ख्यालात पैदा होते हैं इंसानी जहन में, एक मुस्बत ख्यालात, एक मनफी ख्यालात। अगर एक वक्त तक ये ख्यालात, ये सोचें, इनके ऊपर इंसान इनको कंट्रोल कर रहा होता है, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है जब यही सोचें इंसान को, इंसानी दिमाग को कंट्रोल करना शुरू कर देती हैं। वो कैसे? देखें, अगर वो अच्छी चीजें सोचेगा, अच्छी चीजें बहुत सी होती हैं, अगर वो अच्छी चीजें सोचेगा तो आप इसको ऐसे ही लें, वो सोच एक मकनातीस की मानिद है और उसके गिर्द अच्छे जितने भी ख्यालात हैं, अच्छे वाक़यात हैं, अच्छी बातें, अच्छी खूबियां, वो सारी एक दायरा बना लेंगी, एक सर्कल बना लेंगी। और वो उस सोच के साथ मुताबिकत रखने वाली तमाम सोचें उसके जहन में आना शुरू हो जाएंगी। इसी तरह अगर वो गम, गुस्सा, तकलीफ या रंजिश, इस तरह की बुरी सोचें अगर उसके जहन में आती हैं, तो इसी कानूने कशिश के तहत, जो कानूने कशिश होता है वो ये नहीं देखता कि इंसान ने क्या सोचना है क्या नहीं, बल्कि जो वो सोच रहा होता है, जो ख्यालात होते हैं, वो उन पे अमल करता है। उससे मुताबिकत रखने वाली सारी चीजें उसके गिर्द दायरा बना लेती हैं। यानी अगर वो बुरी बातें सोचना चाहता है तो बुरी सोच की हामिल जितनी भी चीजें हैं वो आप ऐसे ही समझें कि एक साइड पे ये उसकी सोच है और इसके गिर्द जो सर्कल बन रहा है, उस सोच से मुताबिकत रखने वाली, उस सोच की फ्रीक्वेंसी के जितने भी वाकयात हैं
وہ ایک دائرہ بنا لیتے ہیں اور انسان اسی دائرے کے اندر، اسی گرداب کے اندر پھنستا جاتا ہے، اور یوں نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ڈپریشن۔ اور اگر وہ زیادہ اس میں پھنس جائے تو یہ جتنے بھی واقعات آپ دیکھتے ہیں، خودکشی کے واقعات، کسی کا پاگل ہو جانا، کسی کا اپنی منزل مقصود پر پہنچتے پہنچتے وہاں پہ کوئی ایسا حادثہ پیش آ جانا کہ وہ اس تک پہنچ نہ پائے، تو یہ سارے اسی سوچ کا نتیجہ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ایسی سوچ کی گرداب میں پھنس جاتا ہے جہاں سے نکلنا اس کا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں۔ ہم کسی سے بھی پوچھیں ریڈیو یا ریڈیائی لہروں کی ایجاد کے بارے میں، تو بچہ یہ جانتا ہے، جسے بھی ہم پوچھتے ہیں وہ کہتا ہے جی کہ یہ مارکونی کی ایجاد ہے۔ لیکن ناظرین کرام، مارکونی کی ایجاد سے 17 سال پہلے ایک اور نوجوان تھا جو اس کا کامیاب تجربہ کر چکا تھا، لیکن تاریخ کی گمنامیوں میں کھو چکا ہے۔ وہ نام کون سا تھا؟ نیتھن سٹبل فیلڈ، امریکی باشندہ تھا، ایک عام سا کسان کا بیٹا، دیہاتی ان پڑھ، نیتھن سٹبل فیلڈ۔ اس نے کئی جگہوں پہ اس کے تجربات کیے، ایک بڑا سا راڈ نصب کیا اور اس کے ذریعے سے دور سے وہ وائرلیس کے ذریعے سے آواز پہنچانا چاہتا تھا لوگوں تک۔ اس نے جو پہلا تجربہ کیا، 200 کے قریب اپنے گاؤں کے، دیہات کے جو عام لوگ تھے ان کو اکٹھا کیا، اور اس نے کہا کہ یہ چیز میں نے دریافت کر لی ہے، آواز کی لہروں کو میں پہنچا سکتا ہوں ایک جگہ سے دوسری جگہ۔ اور جب اس نے کامیابی سے اپنا حیرت انگیز کام سر انجام دیا، تو وہاں پہ موجود 200 لوگ پہلے تو اس حیرت میں پڑ گئے، لیکن وہ اس حیرت کے مقام سے نکلنے کے بعد جو نیتھن سٹبل فیلڈ تھا وہ ان سے داد چاہتا تھا، لیکن ان لوگوں نے کہے لگانے شروع کر دیے، اس کے اوپر ہوٹنگ شروع کر دی، اسے برا بلا کہنا شروع کر دیا، مذاق اڑانا شروع کر دیا اس کا۔ یہ وہ واقعہ تھا جس کا اس پہ اتنا گہرا اثر ہوا کہ وہ کافی عرصے تک مشکلات کا شکار رہا۔ لیکن یہ جو 200 لوگوں کے سامنے اس نے کارنامہ سر انجام دیا، یہ ایک میگزین تھا جو کہ حیرت انگیز جو کارنامے ہوتے تھے ان کی جانچ میں، ان کی تلاش میں لگا رہتا تھا۔ اس تک یہ خبر پہنچی تو انہوں نے اپنا ایک رپورٹر روانہ کیا اور اس سے کہا کہ اس کو ڈھونڈو، نیتھن سٹبل فیلڈ کو ڈھونڈو اور اس حیرت انگیز کارنامے کے بارے میں خود اس کو پرفارم کروا کے چیک کرو اور اس بارے میں آگاہ کرو، پوری رپورٹنگ دو۔ جب اس کا نمائندہ وہاں پہ پہنچا، اس نے یہ سارا کام دیکھا، اس نے نیتھن سٹبل فیلڈ نے سارا کارنامہ اس کے سامنے سر انجام دیا، تو بڑی بڑی شہ سرخیاں جو ہیں اس کے نام کی اخباروں میں لگنا شروع ہو گئی۔ جب یہ دور دراز تک بات پھیل گئی تو جتنے بھی انویسٹرز تھے، دولت مند لوگ تھے، تاجر تھے، انہوں نے مدعو کیا نیتھن سٹبل فیلڈ کو اور انہوں نے کہا کہ یہ کارنامہ اپنا ہمارے سامنے سر انجام دو۔ وہاں پہ بھی اس نے سر انجام دیا اور وہاں ان لوگوں نے چاہا کہ اس کے ساتھ معاہدہ کیا جائے اور اس کو تجارتی بنیادوں پر ہم اس پر ریسرچ کر کے اس کو آگے بڑھائیں۔ پہلے نیتھن سٹبل فیلڈ نے ان سب لوگوں کی بات سنی، لیکن اس میں سے کسی ایک نے اسے یہ کہا کہ تم دیکھو، ایک ان پڑھ سے دیہاتی ہو اور وہاں سے اٹھا کے ہم تمہیں کہاں پہ پہنچانا چاہتے ہیں۔ اب اس کے یہ کہنے کی دیر تھی، نیتھن سٹبل فیلڈ کے مائنڈ میں وہ سارا سرکل پھر سے گھومنے لگا۔ وہ جو اس پہ اوٹنگ کی گئی تھی، وہاں پہ جو اس پہ کہے لگائے گئے تھے، جس کو بڑی مشکل سے وہ اس سے نکل کر آگے کی طرف بڑھنا چاہ رہا تھا، لیکن وہ ساری باتیں اس کے ذہن میں گھومنا شروع ہو گئیں اور اس نے وہاں سے انکار کیا اور واپس آیا اور اپنا جتنا بھی سامان تھا اس کو اکٹھا کیا، اور اب اس کی مائنڈ میں یہ تھا کہ یہ میری جو کوشش ہے اس کو شاید چرانا چاہتے ہیں۔ اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی
और मुझे इसका क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। एहसास कमतरी जिसको कहते हैं, वो इस कदर उसमें शदीद होती गई कि उसने सारे सामान को अपना जितना भी रिकॉर्ड था उसको अलग कर दिया, लोगों से राब्ते खत्म कर दिए, उसको ढूंढते रहे लेकिन नहीं मिला। और आखिर में क्या हुआ, वो गुमनामियों की जिंदगी में खो गया। और इन गुमनामियों की वजह क्या थी? अगर वो उस रिकॉर्ड को सामने ले आता, अच्छा इसके 15-16 साल बाद मार्कोनी ने जब ये रेडियाई लहरों को के मुतल्लक बयान किया, तो फिर वही अखबार के तराशे लेकर कुछ लोग उसके घर पे पहुंचे कि हम तलाश करें कि ये क्रेडिट उसको मिलना चाहिए या नहीं। उन्होंने देखा तो उसकी ना तो वहाँ पे डिवाइस थी, ना ही रिकॉर्ड था, वो सारा कुछ फटा हुआ था, कुछ उसने जला दिया था, सारा आगे पीछे कर दिया। और सिर्फ ये किस वजह से? वही जो उसके अंदर ऐसी मनफी सोच पैदा हो गई। लोगों की बातों पे अगर हम गौर करना शुरू कर दें तो अच्छी बातों पे भी हम गौर कर सकते हैं। अगर बुरी पे करेंगे तो हमारे जहन में के गिर्द, हमारे गिर्द जो हसार बनेगा वो तमाम बुरे वाकयात का बनेगा और हम उसमें डूबते जाएंगे, उससे निकल नहीं पाएंगे हम, और यूं हम अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे। बिल्कुल उसी तरीके से नेथन स्टबलफील्ड, जिसने बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया लेकिन उसको कोई क्रेडिट नहीं मिला और आज वो गुमनामियों की जिंदगी में खो चुका। और वही काम 15 साल बाद उसी की रिसर्च को आगे लेके जिन लोगों ने किया, उनका नाम आज भी जिंदा है, बच्चा बच्चा जानता है। मैंने दूसरी जो बात कही थी कि या तो वो गुमनामियों में खो जाता है, मंजिल तक नहीं पहुंच पाता, या तो वो पागल हो जाता है। और वो लोग जो बुरे ख्यालात, एहसासात को अपने जहन में नहीं लाते, हर चीज में मुस्बत पहलू को तलाश करने की कोशिश करते हैं, और उनके गिर्द जो हसार बनता है वो मुस्बत बातों का बनता है, वो मनफी का नहीं बनता। उनको रहती दुनिया तक याद रखा जाता है। साबिक अमेरिकी सदर अब्राहम लिंकन, हर कोई जानता है, हर कोई उससे वाकिफ है। उनकी अगर जिंदगी का अरसा देखें तो उनकी शादी का वाकया इंतहाई दिलचस्प वाकया है। एक लड़की उनसे शादी करना चाहती थी, मैरी टोड नाम था उसका, और वो उसको बार बार कहते रहे कि मैं नहीं करना चाहता, मुझे पसंद नहीं हो। एक दफा उसने ये कहा कि अगर मुझसे शादी नहीं करेंगे तो मैं खुदकुशी कर लूंगी, अपनी जान दे दूंगी। अब पहली बात ये कि खुदकुशी का उसके माइंड में आना, ये सारी चीजें मैं आपको इस पे वापस लेके चलूंगा। उसने कहा कि मैं खुदकुशी कर लूंगी। अब्राहम लिंकन के जहन में ये ख्यालात आए कि मेरी वजह से किसी की जिंदगी खत्म नहीं होनी चाहिए। अगर मुझे ये पसंद नहीं है, मैं इसको पसंद हूँ, और अगर इसके बाद ये कोई ऐसी हरकत करती है, खुदकुशी कर लेती है, तो उसका मैं भी कसूरवार हूँगा, तो मैं इससे शादी कर लेता हूँ। ये सोच के उसने इससे शादी की। लेकिन जो मैरी टोड थी, उसके ख्यालात इस किस्म के थे कि वो हर हाल में अपनी बात ही मनवाना चाहती थी। उसका जहन इस कदर गर्दाब में फंसा हुआ था, हर चीज में नेगेटिविटी को तलाश करती थी। शादी होने के बाद इब्राहम लिंकन की सोच, वो पॉजिटिविटी जो थी वो उसके माइंड में आती थी, दूसरी तरफ नेगेटिविटी माइंड में रहती थी। उसका गर्दाब था, उसकी कशिश में था उसका जहन। शादी होने के बाद मुख्तलिफ वाकयात होते रहे। एक दफा ऐसा हुआ कि अमेरिकी सदर ने अपनी जो जितने भी वुज़रा थे, काबीना का इजलास बुलाया हुआ था, बैठे हुए थे, कि इस दौरान मैरी टोड की कोई बात उसने कही हुई थी अब्राहम लिंकन को, जो शायद उनके जहन में नहीं रही। मैरी टोड आई और उसने गुस्से के साथ वहां पे अब्राहम लिंकन के टेबल पे सारी काबीना डिस्कस कर रही थी किसी एजेंडे पर। अब्राहम लिंकन के टेबल पर पड़ी कॉफी उठाई और उसके कपड़ों पे अंडेल दी गुस्से से। इब्राहम लिंकन के जो साथ मुलाजम मौजूद थे,
انہوں نے رومال لیے اور اس کے کپڑے، ابراہم لنکن کے صدر کے کپڑے صاف کرنا شروع کیے۔ ابراہم لنکن نے وہی رومال لے کے اپنے چہرے کو صاف کیا اور باقی کپڑوں کو صاف کرنے کے بعد وہیں سے اس نے آغاز کیا اپنی جو کابینہ اور وزراء کے لوگ تھے، تو اس نے آغاز اس طریقے سے کیا کہ ہم کیا ڈسکس کر رہے تھے، اچھا جی ہم کیا ڈسکس کر رہے تھے، یعنی وہ سوچ ساری اس نے ذہن میں نہیں لائی۔ اگر کوئی اور ہوتا تو وہ کہتا کہ ایسی کی تیسی اس کی میں جا کے دیکھتا ہوں، اور پھر جب وہ یہ سوچتا تو وہ انہی گرداب، وہ جو میں نے آپ کو بتایا نا ایک دائرہ سا بن جاتا ہے، اس کے اندر وہ آپ کی سوچ یہاں پہ ہوتی ہے اور ارد گرد کا جو دائرہ ہے وہ سارا ان نیگیٹو سوچوں کا ہوتا ہے جو بار بار کبھی یہ آ کے اس سے ٹکراتی ہے، کیونکہ کشش کی قوت ہے۔ جو آپ نے کشش کے لیے چیز رکھی ہے اسی چیز کو کشش کریں گی، یہاں سے یہ آ کے ٹکرائے گی، دوسری طرف سے نیگیٹو سوچ، تیسری طرف سے نیگیٹو سوچ، چوتھی طرف سے۔ اگر کوئی ایسا شخص ہوتا تو وہ جاتا اور اٹھاتا کوئی چیز، اس کو مارتا یا کچھ ایسا، یا اس کو گھر سے نکال دیتا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ انہوں نے وہیں سے آغاز کیا، اور آخر میں وہ جو نیگیٹو سوچ کے لوگ ہوتے ہیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کیونکہ وہ بیچارے لوگ ہوتے ہیں، یہ نہیں ہے ان کو سمجھ نہیں ہوتی کہ ہم نے مثبت چیزوں کو بھی دیکھنا ہے، ہمارے گرد بہت سی اچھی چیزیں بھی ہیں، بری چیزیں نہیں ہیں ساری۔ تو وہ خاتون کہا جاتا ہے کہ آخر میں پاگل ہو گئی، پاگل پن کے دورے اس کو پڑنا شروع ہوئے اور پاگل ہو گئی، منفی سوچوں کی گرداب میں ایسی گم ہوئی کہ وہ گم کے رہ گئی۔ تو ناظرین کرام، اس کشش کے قانون کو یاد رکھیے، یہی کامیابی کا راز ہے۔ آپ جو سوچیں گے آپ کے گرد وہی سوچیں ایک پورا جال بنیں گی، اور اگر آپ منفی سوچیں گے تو منفی سوچیں جتنی بھی ہیں وہ اس کا جال بنیں گی۔ اور ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان، ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ ہم نے جب بھی ہمارے ذہن میں کوئی ایسی سوچ منفی کی طرف جانے لگے تو ہمیں رجوع کرنا چاہیے، اسلامی جو تعلیمات ہیں اس سے بھی رجوع کرنا چاہیے۔ تو یہ کامیابی کا راز اسی میں ہے کہ اپنی سوچوں کو مثبت رکھیں۔ بہت سی زندگی کے اندر ہمارے واقعات ایسے ہوتے ہیں جو اچھے ہوتے ہیں، کوئی شخص آپ کو بہت برا لگتا ہے تو آپ ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کر کے اس کی اچھائیاں ڈھونڈنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ برائیاں ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو برائیاں آپ کے گرد وہ ساری آتی جائیں گی، لیکن آپ جب اچھائیاں ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو اچھائیاں، چونکہ آپ اس کے متعلق سوچ رہے ہیں تو وہ سارا ایک سرکل اسی کا بن رہا ہے، وہ ساری بہت سی ایسی، تو کوئی ایک اچھائی بھی ایسی ہوگی جو آپ کو اس کے متعلق مثبت بنا دے گی۔ تو اپنی سوچوں کو مثبت رکھیے۔ ہم کہتے ہیں ظاہر اور باطن کی بات کرتے ہیں، ہمارا ظاہر خوبصورت ہونا تو اسی سے ہوگا جب ہمارا باطن بھی خوبصورت ہوگا، جب ہماری سوچ بھی خوبصورت ہوگی، جب ہمارے خیالات اچھے ہوں گے لوگوں کے متعلق۔ کسی کے متعلق برا مت سوچیے، اگر آپ برا سوچیں گے تو آپ کے ذہن میں وہ ہمیشہ کے لیے برا بن جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ جن احباب نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، بیل کا آئیکن ضرور دبائیں تاکہ اسی طرح کا جو فلسفہ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔